करने वाला नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद उस वक़्त भी हमारे शामिल हाल होती है, सिर्फ वक्ती तौर पर वो एक आजमाइश और इम्तिहान होता है। जो आयात आपके सामने पढ़ी है इसमें अल्लाह ने अपनी इसी सिफत को बयान फरमाया, इन्न रब्बी अला कुल्लि शैइन हफीज़, मेरा रब हर चीज़ की हिफाजत करने वाला है। और अल्लाह तबारक व तआला ने एक दूसरी जगह फरमाया, इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज़, कि कोई भी दुनिया के अंदर नफ्स ऐसा नहीं है कि जिसकी हिफाजत करने वाला कोई मौजूद न हो। और फरमाया, वसिया कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाह की कुर्सी ज़मीन व आसमान से ज़्यादा वसी है और ज़मीन व आसमान दोनों की हिफाजत अल्लाह तबारक व तआला कर रहे हैं। और इनकी हिफाजत अल्लाह तबारक व तआला को थकाती नहीं है, अल्लाह को थकन के अंदर मुब्तला नहीं करती। तो ये जो हिफाजत जिस तरीके से करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत है, अल्लाह ये चाहते हैं कि मेरे बंदे भी ये सिफत अपने अंदर पैदा करें। और हिफाजत के लिए लाजमी चीज़ है अपने मुसलमान भाई की मदद करना। मदद जब इंसान किसी की करता है तो अपने तौर पर उसकी हिफाजत कर रहा होता है। और मदद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इतना बड़ा अमल है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वल्लाहु फी औनिल अब्द मा कानल अब्दु फी औनि अखीही। जब तक मुसलमान अपने भाई की मदद करता रहता है अल्लाह उसकी मदद करते रहते हैं। और फरमाया, वमन फर्रज अन मुस्लिमिन कुर्बतन, जो किसी मुसलमान से एक तकलीफ को दूर करेगा, उससे एक बीमारी को दूर करने का जरिया बनेगा, नफ़्फ़सल्लाहु अन्हु कुर्बतम मिन कुर्बाति यौमिल क़ियामा, तो अल्लाह उससे क़ियामत के दिन की तकलीफ़ों को दूर फरमाएगा। तो अब ये इतनी बड़ी फजीलत है। अब ये जो मदद करने के तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं। एक अगर ज़रूरतमंद है अपने माल के ज़रिए अगर हम उसकी मदद करें, ये भी मदद के अंदर आता है। इसी तरीके से अगर कोई बीमार है, उस बीमार की जान बचाने के हवाले से अगर हम मदद करें तो ये भी मदद के ज़ुमरे के अंदर आता है और ये भी हिफाजत के ज़ुमरे के अंदर आता है। आज इस वक्त मैं और आप जिस मौके के ऊपर यहाँ जमा है तो ये भी गोया इस सारे के सारे ये जो इस वक्त हेल्थ यूनिट आपके सामने जिसका इफ्तिताह हो रहा है और इसके जो बुनियादी मुहर्रिर के मोहतरम भाई अतर साहब और इसी तरह इसके वालिद साहब और इनके दीगर जो रिश्तेदार हैं, सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से तहे दिल से इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके इस जज्बे को अपनी बारगाह के अंदर कबूल और मंजूर फरमाए। दीगर रिफाई कामों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला बढ़ चढ़ कर इनको हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। और दूसरा, अगर दीनी तनाजुर के एतबार से भी देखा जाए तो ये बहुत बड़ा इनका अमल है। ये भी गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उस सिफत को जो हिफाजत वाली सिफत और मदद वाली सिफत है, उस सिफत को अपने अंदर पैदा करने के लिए इन्होंने एक हेल्थ यूनिट का जो इफ्तिताह किया, तो ये भी उसी का एक मज़हर है कि ये जो लोगों की यहाँ ज़रूरत पूरी होगी, जो मरीज़ आएंगे उन मरीज़ों का इलाज मुआलजा होगा, जो उनकी मदद होगी, जो उनकी ज़रूरियात का इंतज़ाम होगा, तो गोया ये अल्लाह तबारक व तआला की जो हिफाजत और मदद वाली सिफत है उसको इन्होंने अपने अंदर पैदा किया है। अल्लाह तबारक व तआला ये दुनिया के अंदर अगर लोगों की तकलीफ को दूर करने का जरिया बनाएंगे तो उसकी वजह से हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आखिरत की तमाम तकालीफ से अल्लाह इनकी हिफाजत फरमाए, आखिरत की परेशानियों से अल्लाह इनकी हिफाजत फरमाए। दुनिया के अंदर बतकाज़े बशरियत जो परेशानी वगैरह इनके ऊपर है, इनके घर के अंदर कोई भी किसी भी हवाले से, हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इनकी सारी की सारी परेशानियों को ख़त्म फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से जो लोग भी यहाँ से मुस्तफ़ीज़ होंगे और जो लोग भी जिनका यहाँ इलाज मुआलजा होगा, उनकी जो दुआएं हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके हक़ में दुआओं को कबूल और मंजूर फरमाए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस हेल्थ यूनिट से इस्तिफ़ादा करने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फरमाए। बहुत बड़ी हमारे इलाके की ये ज़रूरत थी, जिस ज़रूरत को इन्होंने पूरा किया है। अल्लाह तबारक व तआला इनके इस जज्बे को अपनी बारगाह के अंदर कबूल और मंजूर फरमा कर दारेन के अंदर इनको आफियत नसीब फरमाए, अल्लाह इनको खैर और भलाई नसीब फरमाए। जो काम इन्होंने शुरू किया अल्लाह इस काम को अपनी बारगाह के अंदर कबूल और मंजूर फरमा कर इलाकाई लोगों को और दीगर इलाकों महलों से आने वाले लोगों को इस्तिफादे का अल्लाह इसको ज़रिया बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको जो कुछ कहा है सुना है उसके ऊपर कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन वल मलाइकतिल मुक़र्रबीन व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन।
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونزرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء الله نصيبا جنة الفردوس نعيما مقيما. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين. ارحم على أمة حبيبك واغفر لأمة حبيبك وتجاوز عن أمة حبيبك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. یا اللہ ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری لغزشوں کوتاہیوں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کو اپنی مرضی والی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اپنے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ حاضرین میں سے جس کے جو رشتہ دار فوت ہو گئے سب کی کامل اکمل مغفرت فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. جو یہاں کھڑے ہیں بیٹھے ہیں ان میں جو بیمار ہیں جو گھروں کے اندر بیمار اسپتالوں کے اندر بیمار یا اللہ سب کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. یا اللہ ان بیماروں کے علاج معالجے کے لیے کہ پوری دنیا کے اندر جہاں کے بھی اخلاص کے ساتھ کوششیں ہو رہی ہیں یا اللہ ان کوششوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما. یا اللہ اسی سلسلے کی ایک کڑی یہاں پر آج کے اس ہیلتھ یونٹ کا افتتاح ہے. یا اللہ اس کو بھی اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما. یا اللہ اس کے لیے جنہوں نے تجدو کی یا محنت کی یا جس کے اعتبار سے بھی محنت کی ہے قربانی دی ہے یا اللہ ان کے اس جذبے کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما. تو نے اپنے انسان بندوں کی حفاظت کرنے والوں کے لیے جو اجر و ثواب کا وعدہ فرمایا ہے یا اللہ آج کے اس ادارے کا افتتاح جو کرنے والے ہیں جو اس کے محرک ہیں یا اللہ سب کو اجر و ثواب کے اندر پورا حصہ عطا فرما. تو نے خود اپنے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. یا اللہ یہ بھی انسانیت کی جان بچانے کے حوالے سے ایک انسانی کوشش ہے. یا اللہ اس کوشش کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما. یا اللہ تو نے ہمیں جو خوبصورت دین عطا فرمایا یا اللہ اس دین کے اندر انسانی جان کی جو حرمت ہے یا اللہ اس کا جو احترام ہے یا اللہ اس احترام کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں انسانیت کی یا اللہ ہر اعتبار سے نظر کرنے کی توفیق نصیب فرما. تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے احادیث کے اندر یا اللہ فضائل بیان فرمائے یا اللہ ان کو پورے کے پورے فضائل عطا فرما. یا اللہ پورا کا پورا اجر و ثواب ان کو عطا فرما. تو نے خود قرآن مجید کے اندر فرمایا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. کسی جان کو قتل نہ کرو جس کو اللہ نے حرمت عطا فرمائی عزت عطا فرمائی. تو نے انسان کی جان کی حرمت کا اعلان کیا. تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو دیکھ کر فرمایا کہ ایک مسلمان کی جان کی حرمت اس کعبے سے بھی زیادہ ہے. یا اللہ جس مسلمان کی جان کی اتنی زیادہ حرمت ہے یا اللہ اس کی حفاظت کا انتظام جو اس ہیلتھ یونٹ کے ذریعے ہو رہا ہے یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ محنت کرنے والوں کی محنت کو قبول فرما. قربانی کرنے والوں کی قربانی کو قبول فرما. یا اللہ تجدو کرنے والوں کی تجدو کو قبول فرما. یا اللہ اس کا جو منصوبہ جس کے ذہن کے اندر ہے اس وقت سے لے کر آج اس افتتاح تک جتنے لوگ جس انداز سے اس میں شریک ہوئے ہیں یا اللہ سب کی محنتوں کو قبول فرما. یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ سب کی تکالیف کو دور فرما. یا اللہ ہر ایک مریض کو یا اللہ ہر مرض سے شفا عطا فرما. ہر بیماری سے شفا عطا فرما. یا اللہ ہمیں جسمانی بیماریوں سے بھی شفا عطا فرما. ہمیں روحانی بیماریوں سے بھی شفا عطا فرما. یا اللہ محترم بھائی اطہر صاحب ان کے کاروبار کے اندر ان کی زندگی کے اندر مال جان عمر کے اندر برکت عطا فرما. یا اللہ اس کے علاوہ میں جہاں انتظام کیا سب کے کاروبار کے اندر جان مال کے اندر برکت عطا فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.